Assalamu alaikum. Welcome to Rohani Diaries. I hope you are all well and doing great. थैंक यू सो मच चैनल को ज्वाइन करने के लिए, और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें, और अगर आपको लगे कि किसी को इसकी ज़रूरत है तो वीडियो को शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। आज मैं आपके साथ सबसे पहले तो रमज़ान के महीना आ रहा है, और रमज़ान के महीने में कुछ ऐसी चीज़ें और कुछ ऐसे ट्रीटमेंट्स कह दें, रेमेडीज़ कह दें या अमल कह दें, वो आपके साथ शेयर करूँगी जो कि मेरी ख़ास तौर पे बेऔलाद सिस्टर के लिए होंगे। और बहुत से ऐसे प्रॉब्लम्स हैं जो कि मैं आपके साथ आगे जाके शेयर करूँगी, उनके लिए मैं कुछ चीज़ें शेयर करूँगी आप लोगों के साथ। और वो ख़वातीन जो बेऔलाद हैं उनके लिए तो ख़ास तौर पे एक रेमेडी शेयर करूँगी, रमज़ान से पहले शेयर कर दूँगी ताकि आप उसको अपनी ज़िंदगी में अप्लाई करें। और इस रमज़ान आप अल्लाह ताला से दुआ करें। इस्तग़फ़ार का एक ख़ास अमल आपके साथ शेयर करूँगी, वो आपने थ्रू आउट पूरा रमज़ान करना होगा, और रोज़े की अफ्तारी के टाइम आपने वो चीज़ें इस्तेमाल करनी होंगी। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला आपकी गोद ज़रूर भरेंगे, और अल्लाह ताला आपको सेहतमंद ज़िंदगी वाली औलाद नसीब फरमाएँ। ये मेरी दुआ है, और इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला आपके मुश्किलात और जो परेशानियाँ शादीशुदा ज़िंदगी में आ रही हैं वो भी इससे हल होंगी। और बहुत ज़्यादा लोग जो मेंटली डिस्टर्ब हैं उनके माइंड की रिलैक्सेशन के लिए भी इंशाल्लाह ताला कुछ ऐसी चीज़ें आप लोगों के साथ शेयर करूँगी जो बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होंगी। बहुत सारे लोगों के पे इनके एक्सपेरिमेंट हो चुके हैं, लोगों ने इनको इस्तेमाल किया हुआ है, उन्हें बहुत ज़्यादा इसके पॉजिटिव रिजल्ट मिले हैं, और उनकी स्टोरीज़ भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। बहुत से लोगों के क्वेश्चन होते हैं कि कौन सा इस्तग़फ़ार बेस्ट है या कौन सा दुरूद शरीफ बेस्ट है। तो सारे दुरूद शरीफ बेस्ट हैं, सारे इस्तग़फ़ार बेस्ट हैं, और वो हर कलाम बेहतर है हमारे लिए जो अल्लाह ताला ने हमें अता किया है। ये अल्लाह ताला बेहतर जानते हैं कि हम उसको कितने सच्चे दिल के साथ पढ़ते हैं, कितना उस पे अमल करते हैं, और उस चीज़ को पढ़ने से हमारा कनेक्शन अल्लाह ताला से कितना स्ट्रॉन्ग होता है। हम लफ्ज़ों पे अगर जाएँ, सिर्फ़ तादाद पे अगर जाएँ, सिर्फ़ पढ़ने की हद तक जाएँ तो उन चीज़ों का फ़ायदा नहीं होता, बल्कि हमें उन चीज़ों को अपनी ज़िंदगी में इम्प्लीमेंट करना होता है। उन चीज़ों से हमें अपनी ज़िंदगी में बेहतरी लाने के लिए अपने सच्चे दिल के साथ उन चीज़ों को पढ़ना होता है। और जब भी हम कोई वज़ीफ़ा करते हैं या कोई भी चीज़ हम अपनी ज़िंदगी में ऐड करते हैं, तो उसको सच्चे दिल के साथ, साफ़ नीयत के साथ अगर हम पढ़ते हैं तो उस पे हमें फ़ायदा भी मिलता है, हमें उसका अच्छा अजर भी मिलता है, और अल्लाह ताला अपनी बारगाह में उस चीज़ को कबूल भी करते हैं। लेकिन अगर इसी लालच के तहत और इसी चीज़ के तहत कि हमें बस ये चीज़ हासिल हो जाए, चाहे उसमें हमारे लिए अच्छाई हो या ना हो, या सिर्फ़ हम पढ़ने की हद तक वो चीज़ें पढ़ें, तो फिर हमें उन चीज़ों का फ़ायदा कोई नहीं होगा। किसी भी अमल को या किसी भी वजीफे को करने से पहले इंसान की नीयत मैटर करती है। जितनी नीयत साफ़ होगी, जितना आपका अकीदा साफ़ होगा, जितनी आप खलूसे दिल के साथ चीज़ को मांगेंगे, अल्लाह ताला वो चीज़ अता करेंगे, और वो मसले मसाइल भी हल हो जाएंगे, और वो तकलीफ़ें परेशानियाँ भी दूर हो जाएंगी। बस आपको सिर्फ इतना करना है कि अपने आप को सच्चे दिल के साथ अपने रब के आगे पेश कर देना है, और अपनी सारी चीज़ों से आपने सरेंडर कर लेना है, और आपने सब कुछ अल्लाह ताला के हवाले कर देना है। जब हम इस तरीके से और इस पॉइंट पे आके अल्लाह ताला से मांगते हैं तो अल्लाह ताला हमें अता भी करते हैं, और हमारे इर्द गिर्द जो हमारा ऑरा है उसको स्ट्रॉन्ग भी करते हैं, हमारी पॉजिटिविटी को भी इन्हेंस करते हैं, हमें हर उस चीज़ से, हर उस नेमत से मुस्तफ़ीद कर देते हैं जिसकी हमें ज़रूरत होती है या जो हमारे हक़ में बेहतर होती है। हर चीज़ का माँगना भी इंसान के हक़ में बेहतर नहीं होता, इसीलिए अल्लाह ताला पे छोड़ दें, और अल्लाह ताला से कहें कि अल्लाह ताला जो चीज़ हमारे लिए बेहतर है वो हमें अता करें, और जो हमारे लिए बेहतर नहीं है वो हमसे दूर कर दें। तो जी, आज की जो स्टोरी है वो मेरी एक सिस्टर ने शेयर की है जो कि लिखती हैं, अस्सलाम वालेकुम आपी, मेरा ताल्लुक़ चकवाल से है, और आपी मैं आपके साथ अपनी शादीशुदा ज़िंदगी की और अपनी बेऔलादी की स्टोरी शेयर करना चाहती हूँ। आपी मेरी शादी हुई जब मेरी उम्र 18 साल थी। अभी मैंने अपना सेकंड ईयर के पेपर्स दिए ही थे कि मेरे घर वालों ने मेरी शादी का प्लान कर लिया। शादी प्लान करने की वजह कुछ घर के हालात थे, यानी कि अब्बू की डेथ हो चुकी थी और अम्मी अकेली थी। इसलिए अम्मी ने मेरा रिश्ता, क्योंकि बचपन से ही तय था, ताया के बेटे के साथ अम्मी ने मुझे रुखसत करने का ही सोचा, क्योंकि मैं घर में इकलौती बहन थी और एक मेरा छोटा भाई था।
آپی میں بہت زیادہ پریشان تھی، کیونکہ میں جس کزن کے ساتھ پسند کرتی تھی اس کے ساتھ میری شادی نہیں ہوئی، بلکہ اس لڑکے کو کوئی اور لڑکی پسند تھی، اس نے اپنی شادی اس کے ساتھ کر لی۔ لیکن امی نے جس کے ساتھ میری شادی طے کی وہ بھی میرے کزن تھے، لیکن ان لوگوں سے ہماری کوئی بول چال نہیں تھی، اور نہ ہی کبھی ہم آپس میں ایک دوسرے کے گھر جاتے تھے اور نہ ہی ملتے تھے۔ بالکل ایک اجنبی والا احساس تھا۔ آپی میں نے اپنی کوئی بھی بات نہیں منوائی اور نہ ہی کوئی ضد کی، بلکہ امی کی خوشی میں بہت زیادہ خود کو ریلیکس فیل کرتی تھی کہ چلو امی بہتر جانتی ہیں، جو کر رہی ہیں بہتر کر رہی ہیں۔ جب آپی میری شادی ہوئی تو فرسٹ ٹائم میری اپنے میاں سے بات چیت ہوئی۔ جب پہلا دن تھا میری شادی کا تو میرے میاں نے کافی زیادہ مجھے اپنے گھر کے حالات کے بارے میں گائیڈ کیا۔ گائیڈ کیا کرنا تھا آپی، میرے سر پہ تو ایک ہتھوڑا ہی مار دیا گیا۔ وہ اپنے زندگی کے جو مشکل دور تھا وہ سارا کا سارا میرے سامنے کھول کے رکھ دیا۔ ایک شادی شدہ زندگی کو شروع کرنے کے لیے کچھ خواہشات ہوتی ہیں لڑکی کی بھی، اور کچھ اس عمر کی بھی بات ہوتی ہے کہ انسان کافی زیادہ ایکسائٹیڈ ہوتا ہے نئی نئی چیزیں ایکسپلور کرنے کے لیے، اور نئی نئی زندگی میں اپنی زندگی میں خوشیاں حاصل کرنے کے لیے اور خوشیاں فیل کرنے کے لیے انسان بہت زیادہ ایکسائٹیڈ ہوتا ہے۔ ابھی میں بھی اسی خوشی میں تھی کہ جس طرح باقی لوگوں کی شادی ہوتی ہے، انہیں سکون ملتا ہے، ڈیفرنٹ قسم کی وہ سیروں پہ جاتی ہیں، ہنی مون مناتی ہیں، اپنی خوشیاں پوری کرتی ہیں۔ تو آپ ہی ایسا کوئی بھی معاملہ میرے ساتھ نہیں تھا، بلکہ پہلی رات ہی میرے خاوند نے مجھے اس چیز پہ ایک لمبا چوڑا لیکچر دے دیا تھا کہ میرے بہن بھائیوں کی عزت تم پہ فرض ہے، اور میرے پہ بہت زیادہ قرضہ ہے، اس لیے میں تمہاری خواہشات پوری نہیں کر سکوں گا، تم مجھ سے زیادہ خواہشات نہ کرنا۔ حتیٰ کہ آپ کی چھوٹی چھوٹی چیزیں جیسے کوئی کھانے پینے کا ہی سامان دیکھ لیں کہ انسان کا کبھی چاٹ کھانے کو دل چاہتا ہے یا کبھی جوس پینے کو دل چاہتا ہے، یہ والی خواہشات بھی مجھے کرنے سے منع کر دیا گیا تھا، کیونکہ حالات کافی زیادہ کمزور چل رہے تھے۔ میرے میاں کاروبار کرتے تھے، لیکن ان کا کاروبار قرضے میں ڈوبا ہوا تھا، بہت زیادہ ان کے کرائسس چل رہے تھے۔ آپ بھی شادی کے اگلے ہی دن مجھ پہ ایک اور ہتھوڑا مار دیا گیا اور ایک اور بم پھوڑ دیا گیا کہ جو زیور میرا ہے وہ بھی انہیں چاہیے، تاکہ جو شادی کے اخراجات ہیں بیچ کے وہ پورے کیے جائیں۔ آپ ہی پہلے دن ہی میری کچھ چیزیں بیچ دی گئیں، اور ولیمے کے بھی پیسے انہی زیورات کو بیچ کے میرا ولیمہ کیا گیا۔ آپ ہی میں اب ایک مجبور گھر کی لڑکی تھی، کیونکہ امی اکیلی تھی اور میں پیچھے جانا نہیں چاہتی تھی، ورنہ میں بھی اگر سوچتی تو اپنی زندگی کے بارے میں سوچتی تو میں بھی فوراً ہی، جیسا آج کل آپ دیکھتے ہیں کہ ہر لڑکی اپنی پرائرٹی دیکھتی ہے اور اپنا گھر چھوڑ کے چلی جاتی ہے، میں بھی چلی جاتی، لیکن شاید یہ میری غلطی تھی یا میرا صبر تھا، مجھے نہیں پتا، بس یہ اللہ کا کوئی یہ آزمائش تھی مجھ پہ جو مجھے اللہ تعالیٰ صبر دے رہے تھے۔ آپ ہی میں نے زیور کی پرواہ نہیں کی، اور زیور اس لیے بیچ دیا کہ کاروبار چلے گا تو گھر میں پیسے آئیں گے، گھر میں پیسے آئیں گے تو کھانا ملے گا۔ آپ ہی میں جس گھر سے آئی تھی وہاں پہ پیسے کی کھلی ریل پیل تھی، بہت زیادہ پیسہ تھا، کسی بھی چیز کو ترسا نہیں جاتا تھا، بلکہ ایک کی بجائے دو دو تین تین چیزیں لی جاتی تھی۔ لیکن جب شادی ہوئی اور شادی کے بعد یہ حالات دیکھنے کو ملے، اور آگے سے میری عادت یہ بھی، چغلیوں کی عادت بھی نہیں تھی کہ میں اپنے رونے دوسروں کے ساتھ روتی۔ آپ ہی میں نے اپنا زیور بھی دیا اور اپنے کاروبار کو سیٹ کرنے کی کوشش کی، لیکن پتہ نہیں کیا حالات چل رہے تھے، کاروبار سیٹ ہونے کا نام ہی نہیں لیتا تھا، کبھی کوئی خرچہ آ جانا، کبھی کوئی مسئلہ آ جانا، اور کبھی کوئی چیز، وہ بھی صرف کاروبار کی، گھر کا کوئی خرچہ کوئی چیز نہیں ہونی، انفیکٹ اگر کچن کی کوئی چیز ٹوٹنی بھی تو وہ بھی ویسی کی ویسی ہی رہنی، کوئی اسے ٹھیک کرنے کا بھی نہ سوچنا۔ گھر کا حالت بری تھی، نہ ہی پینٹ تھا اور نہ ہی گھر میں کوئی بٹھانے کے لیے بہترین جگہ تھی جہاں پہ انسان اپنی خوشی یا اپنی فرینڈشپ یا اپنے رشتہ داروں کو بٹھا سکے۔ گھر کے حالات بہت خراب تھے، آپ ہی نہ ہی دیواروں پہ پینٹ تھا اور نہ ہی کوئی ایسی سہولت موجود تھی کہ انسان اپنا گزر بسر کر سکتا۔
آج کل کے دور میں ہی دیکھ لیں، انسان کے گھر میں اگر گیزر نہ ہو تو زندگی گزارنا مشکل ہو جاتا ہے۔ تو میرے گھر میں گیزر تو دور کی بات تھی، میرے گھر میں تو اے سی بھی موجود نہیں تھا، اور اے سی گرمی میں بھی پنکھوں میں گزارا کرنا، اور سردیوں میں بھی خود ہی اٹھ کے پانی گرم کرنا۔ ہاں، یہ بھی تھا کہ ایک ٹوٹا ہوا چولہا ضرور موجود تھا، وہ بھی میں اپنی جو شادی میں لائی تھی وہی والا تھا، اور اس کے علاوہ کوئی چیز ایسی نہیں تھی کہ آپ آج کل کے دور کے حساب سے بات کر سکیں۔ بس یہ کہیں کہ نہ ہونے کے سب کچھ ہونے کا دکھاوا کرنا تھا، لیکن تھا کچھ بھی نہیں۔ اس کے باوجود بھی آپ ہی میں نے کبھی بھی کسی سے کوئی گلا شکوہ نہیں کیا، اور اس حالت میں آپ ہی میری اولاد بھی نہیں ہوئی۔ میرے مائنڈ پہ اتنا پریشر تھا کہ میں اپنے میاں سے اپنے دل کی بات بھی نہیں کر سکتی تھی، اپنے پیار محبت کی بات بھی مجھے کرنے میں شرم آتی تھی، اور اگر میں کبھی کر بھی دوں تو اس چیز کو مجھ پہ ہی امپوز کر دیا جاتا تھا، اپنے غصے اور اپنی باتوں سے جلی کٹی سنا کے میرے دل کو مار دیا جاتا تھا۔ آپ ہی بس یہ سوچ لیں کہ میں ایک زندہ لاش تھی، اور کوئی فرمائش بھی نہیں کر سکتی تھی، اپنے دل کی بات بھی نہیں کر سکتی تھی، اور بس اپنی زندگی گزار رہی تھی۔ آپ ہی میں بہت زیادہ تکلیف میں تھی، لیکن اللہ کا پتہ نہیں کیا کرم تھا کہ مجھے وہ تکلیف بھی نہیں لگتی تھی، بے حسی ہو کے رہ گئی تھی، بس خاموش رہتی تھی، اور اپنے کام سے کام رکھتی تھی، اور نماز پڑھتی تھی، اپنے اللہ سے ہی باتیں کیا کرتی تھی۔ اب بھی اس کنڈیشن میں ایک ہی میرا دوست تھا جو میرے دکھ تکلیف پریشانی کو سنتا تھا، سمجھتا تھا، اور اس میں مجھے سکون عطا کرتا تھا، اور وہ تھے میرے پیارے اللہ میاں، جو میری بات سنتے تھے، میری بات کو سمجھتے تھے، اور مجھے اس پہ سکون عطا فرماتے تھے صبر دے کے۔ آپ ہی مجھ میں صبر تھا جو کہ میں اتنے عرصے تک برداشت کرتی رہی۔ آپ ہی تھوڑے تھوڑے عرصے کے بعد جو زیور تھا وہ لے جانا، بیچ دینا، اپنی ضرورت پوری کر لینی۔ باہر کیا ہو رہا تھا میں نہیں جانتی تھی، میں کبھی بھی ان کے کاروبار کی طرف نہیں گئی، نہ ہی مجھے پتا تھا کہ ان کا کاروبار کیسا چل رہا ہے۔ ہاں، جب ان پہ کوئی مصیبت پریشانی آتی تھی تو یہ میرے آگے آ کے روتے تھے، اور پھر مجھے مجبوراً اپنا زیور دینا ہی پڑتا تھا، اور اگر نہ دیتی تو پھر وہی بات آ جاتی تھی جو کہ ہر لڑکی کے لیے تکلیف کا باعث بنتی ہے کہ تمہیں چھوڑوں گا۔ آپ ہی جب میں یہ سنتی تھی تو مجھے یہ بہت تکلیف ہوتی تھی، لیکن لوگ مجھے کہتے تھے کہ تمہاری اولاد نہیں ہو رہی، تم اپنی اولاد کے لیے کیوں نہیں کوشش کرتی؟ آپ ہی میں بہت زیادہ کوشش کرتی تھی، بہت سارے ڈاکٹرز کے پاس بھی گئی، ڈاکٹرز نے کچھ ٹریٹمنٹس بھی دیے، لیکن آپ ہی میرا میاں گھر آنے کے بعد ایسے ماتھے پہ آنکھیں رکھتا تھا اور دوائی بھی نہیں کھاتا تھا، جس کی وجہ سے آپ ہی میں مانتی ہوں ہو سکتا ہے میرے میں پرابلم ہی ہو، لیکن آپ ہی میرے ساتھ کوآپریٹ بھی نہیں کیا جاتا تھا۔ شادی شدہ زندگی کوآپریٹ سے چلتی ہے، ایک دوسرے کے ساتھ ٹرسٹ سے چلتی ہے، اور ایک دوسرے کا احساس کر کے چلتی ہے۔ میں بہتر ہوں، تم میں کوئی تکلیف ہوگی، تم ہی خراب ہو، یا تم ہی کسی قابل نہیں۔ آپ اس طرح کی باتیں سن کے میرا تو دل بس مر چکا تھا، نہ ہی میں بچے کے لیے سوچتی تھی، اور نہ ہی مجھے اب بچے کی ضرورت فیل ہوتی تھی۔ میں بس یہی چاہتی تھی کہ مجھے بچہ نہ ہی ہو، کیونکہ بچہ ہو کے میں اپنا آپ نہیں سنبھال پا رہی، بچے کو کیسے سنبھالوں گی، یہ میری سوچ تھی۔ لیکن آپ ہی میں ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی تھی کہ اللہ تعالیٰ میرے حق میں بہتر کرے، جو میرے لیے بہتر ہے۔ آپ ہی میں نے اپنی زندگی کے 20 سال اسی طرح گزارے۔ آپ بھی سوچ رہی ہوں گی 20 سال پرانی بات میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں، اور آپ کو آپ ہی کہہ رہی ہوں، مجھے پتا ہے آپ عمر میں میرے سے بہت زیادہ چھوٹی ہیں، لیکن میں آپ کو احتراماً آپ ہی کہہ رہی ہوں۔ پھر میں نے اپنی زندگی میں صرف اور صرف شکر گزاری سے کام لینا شروع کیا۔ آپ ہی اللہ تعالیٰ نے مجھے اتنا سکون دیا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے مجھے اندرونی اتنی طاقت دی ہے کہ مجھے ان چیزوں کی پرواہ ہی نہیں ہے۔ میں یہی سوچتی ہوں کہ انسان نے مر کے سب کچھ یہیں پہ چھوڑ کے جانا ہے، کیا اچھا گھر، کیا اچھا لباس، اور کیا اچھی زندگی، سب کچھ ادھر ہی رہ جانا ہے۔ بس میں اب اپنے اللہ تعالیٰ سے ہی بات کرتی ہوں، اللہ تعالیٰ سے ہی مدد مانگتی ہوں، اور اللہ تعالیٰ سے ہی اپنی آخرت کی بہتری کی دعا کرتی ہوں۔ آپ ہی مجھے کسی قسم کی کوئی تکلیف نہیں ہے، اور نہ ہی میں کسی قسم کے شکوے میں پڑتی ہوں۔ جو میری زندگی تھی، اور جس طرح میری زندگی گزری، جس طرح میرے حالات گزرے، اور جس طرح میں چھوٹی چھوٹی چیزوں کے لیے ترسی، مجھے کوئی فکر ہی نہیں۔ اب میں کہتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے میرے لیے آگے بہتر سوچا ہوگا، اور جو چیزیں جو لڑکیاں انجوائے کرتی ہیں اپنی زندگی کو، میں نے اس طرح انجوائے نہیں کی۔ جس طرح لوگ اپنی بیویوں کو کرائے کی چیزیں جیسے
कोई अपना बाइक किराए पे लेकर अपनी बीवी को आउटिंग पे लेके जाता है, या कोई गाड़ी लेके रेंट की कभी लड़कियां मरी जाती हैं, कभी सवा जाती हैं, कभी नारायण का गान और कभी कहीं जाती हैं। आप ही मैं उन चीज़ों को देखने क्या सोचने पे भी मैंने ताले लगा दिए हैं। मैं सिर्फ और सिर्फ टीवी में देख के खुश होती हूँ, और आप ही यहाँ कभी कभार मोबाइल पे जो चीज़ें देखनी हो वो देख लेती हूँ। अब मुझे किसी किस्म की हसरत नहीं रही। आप ही मैं शुक्र इस चीज़ का करती हूँ कि अल्लाह ने मुझे औलाद भी नहीं दी, क्योंकि अगर औलाद होती तो औलाद भी छोटी-छोटी चीज़ों को तरसती, क्योंकि मेरे मियाँ का मेरे साथ दिल ही नहीं बना। बस हम गुज़ारा कर रहे हैं, पता नहीं क्या है ये रिश्ता, चलने का मकसद क्या है? मैं तो ये समझने से कासिर हूँ। बाकी ये है कि मुझे किसी किस्म हसरत नहीं रहती। आप ही अल्लाह ताला मेरी हर ख्वाहिश को मेरे ज़हन में आने से पहले पूरे कर देते हैं, चाहे वो छोटी से छोटी हो या बड़ी से बड़ी हो। आप ही अल्लाह का हर शुक्र है, और हर नेमत मुझे मिल जाती है। अगर मेरा बिरयानी खाने को भी दिल चाहे तो आप ही कहीं न कहीं से वो मेरे दरवाज़े तक आ ही जाती है। आप ही मैं मिडल क्लास की एक खातून हूँ जो कि अपनी खुददारी पे ज़्यादा बिलीव करती हूँ। आप ही मुझे माँगने की आदत नहीं, रोने की आदत नहीं, लोगों के आगे हाथ फैलाने की आदत नहीं, और ना ही किसी के साथ चुगलियाँ करने की आदत है। बस मैं ये स्टोरी उन बहनों के लिए शेयर कर रही हूँ कि ज़िंदगी में जो अल्लाह ताला करते हैं, बेहतर करते हैं। अल्लाह ताला से इतना पक्का कनेक्शन कर लें कि अल्लाह ताला आप सोचें तो वो चीज़ पूरी कर दें। आप ही आज मैं उस सिचुएशन पे हूँ कि अल्लाह ताला मेरी हर ख्वाहिश को पूरा कर देते हैं, हर तकलीफ़ परेशानी को दूर कर देते हैं, और अगर कोई मुझे तकलीफ़ देता है तो आप ही उसके साथ जो होता है वो फिर आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि मैं अल्लाह ताला की कितनी शुक्रगुज़ार होती हूँ कि अल्लाह पाक मैंने तो इसको बददुआ भी नहीं दी, लेकिन इसका जो हाल आपने किया है वो ही बेहतर है। मैं कभी भी किसी के हक़ में बुरा नहीं सोचती, और ना ही किसी के हक़ में बुरा कहती हूँ। बस आप ही मैं अल्लाह का शुक्र अदा करती हूँ कि अल्लाह ताला ने मुझे हर नेमत दी, हर खुशी दी, और अल्लाह ताला ने सबसे बढ़ के मुझे सेहत दी है। मैं अल्लाह का शुक्र अदा करती हूँ, और अल्लाह ताला से मज़ीद माँगती हूँ कि अल्लाह ताला मेरी दुनिया भी बेहतर करे और आखिरत भी बेहतर। आप ही मैं सिर्फ़ और सिर्फ़ ये समझती हूँ कि अल्लाह ताला जो देते हैं बेहतर देते हैं, जो नहीं देते उसमें भी बेहतरी होती है। इसी तरह मैं अपनी ज़िंदगी गुज़ार रही हूँ, और अल्लाह ताला से शुक्र अदा करती हूँ कि वो मेरा सच्चा दोस्त बन गए हैं। और आप ही मेरी जो ख्वाहिश होती है अल्लाह ताला मेरी समझ में आने से पहले उसे पूरी कर देते हैं। और यकीन माने छोटी से छोटी ख्वाहिश आप यही देख लें कि अगर मैं किसी चीज़ के खाने की भी तलब करती हूँ तो अल्लाह ताला वो मेरे दरवाज़े तक पहुँचा देते हैं। ये अल्लाह का करम है। मैं चाहती हूँ कि बस अल्लाह ताला मुझे माफ़ी दे, मेरे गुनाहों को बख्शे, और मुझे सुकून अता करे, और मेरी ज़िंदगी और मेरी आखिरत दोनों बेहतर करे। आप ही मैं किसी से कोई गिला नहीं करना चाहती, और ना ही किसी से कोई गिला करती हूँ। बस अपने रब से अपनी लोर लगाई हुई है, और अपनी शुक्रगुज़ारी में ज़िंदगी गुज़ार रही हूँ। मैं थ्रू आउट इस्तग़फ़ार पढ़ती हूँ, और दुरूद शरीफ की तस्बीह लाज़मी करती हूँ। आप ही यही चीज़ें मुझे ज़िंदगी में स्टेबल रहने के लिए हौसला देती हैं और मेरी मदद करती हैं। बेशक इंसान को हर वक्त इस्तग़फ़ार करनी चाहिए, और अल्लाह ताला से मदद मांगनी चाहिए, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वास्ता दे के। मैं हमेशा ऐसे ही करती हूँ। नमाज़ पढ़ने के बाद अल्लाह ताला से तस्बीहात करती हूँ, और तस्बीहात करने के बाद मैं अल्लाह ताला से मदद मांगती हूँ कि अल्लाह ताला मुझे अपनी रज़ा में राज़ी रख, मुझे सुकून दे, मुझ पे रहम कर, करम कर, और मेरी मुश्किलात को आने से पहले ही दूर कर दे। और बेशक अल्लाह ताला ऐसा ही करते हैं, मुझे सुकून भी देते हैं और रहम भी करते हैं, और अपना करम भी मुझ पे किया हुआ है। माशाल्लाह, सुभान अल्लाह। अल्लाह ताला आप लोग को और सब्र दे, अल्लाह ताला आपको और शुक्रगुज़ारी की तौफ़ीक दे, और अल्लाह ताला आपको हमेशा अपनी ज़िंदगी में और आपकी आखिरत में भलाइयाँ अता करे। ये मेरी भी दुआ है, और आप मुझे भी अपनी दुआओं में याद रखें सिस्टर, कि अल्लाह ताला जिस तरह आपको सुकून दिया है, आपकी हर परेशानी को दूर कर देते हैं, इस तरह मेरे तमाम देखने वालों की परेशानी को भी दूर करें, और उन पे रहम और करम भी कर दें। अल्लाह पाक हमेशा अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे सबको, सब मुसलमानों की मुश्किलात को दूर करे, और हर दुख तकलीफ परेशानी से निकाले। तो सिस्टर ये था मेरा आज का व्लॉग। आई होप आप लोगों को पसंद आया होगा। इसका फीडबैक मुझे कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। मुझे हमेशा की तरह अपनी दुआओं में याद रखिएगा,
اور نیکسٹ ویڈیو کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔